बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। आखिरकार 27वीं आइनी जो तरमीम है वो वफाकी काबीना से मंजूरी के बाद सेनेट में पेश कर दी गई है। मजमूई तौर पर 27वीं आइनी जो तरमीम है ये 28 सफ़ात पर मुश्तमिल है। 48 तरामीम जो लाई जा रही हैं इस 27वीं तरमीम में, उसमें सबसे अहम बात यह है कि अफ़वाज पाकिस्तान से मुतल्लिक़ स्ट्रक्चरल सेंट्रल कमांड कायम किया जा रहा है, और जिसके तहत अफ़वाज पाकिस्तान की कमांड के लिए एक ओहदा जो है वो कायम किया जा रहा है, और फील्ड मार्शल के ओहदे की जो मुद्दत है ताहयात की जा रही है। टाइटल है, बहुत बड़ी खबर है, फील्ड मार्शल के ओहदे की मुद्दत ताहयात की जा रही है। ये टाइटल उनके पास ताहयात रहेगा, और उसके साथ साथ जो अफ़वाज पाकिस्तान में तकर्रियाँ होंगी उसमें भी जो स्ट्रक्चरल सेंट्रल कमांड है वो एक नुमायाँ किरदार अदा करेगी, यानी कि इस अमल को भी रेगुलेट किया जा रहा है, और उसमें भी हमारे जो फील्ड मार्शल हैं उनका किरदार जो है वो लाजमी तौर पर होगा। इसी तरह जो आइन के मुख्तलिफ आर्टिकल्स हैं उसके तहत जो है वो वफाकी आइनी अदालत जो है वो कायम की जा रही है। फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ये जो है वो कायम की जा रही है। वफाकी आइनी अदालत जो है वो कायम की जा रही है, अलग से जो सिर्फ़ और सिर्फ जो है आइन से मुतल्लिक़ जो तराज़ात हैं उनके जो केसेस हैं उसको वो हल करेगी और देखेगी। और उसमें जो जजेस है वो 7 रुकनी भी है, 9 रुकनी भी है, तजवीज़ उसमें दी गई है, और उसका हतमी फ़ैसला मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी करेगी, जिसको ये बिल जो है भिजवा दिया गया है, और 2 दिन उसके ऊपर बहस होगी, मुफस्सल बहस होगी। अपोजिशन को भी उसमें शिरकत की दावत दी गई है, और उसके बाद फिर इसको दोबारा सेनेट में बाज़ाब्ता मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। आज वफाकी काबीना का गैर मामूली इजलास वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हुआ, वो बाकू में मौजूद हैं। उन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए इजलास की सदारत की। तमाम इत्तेहादियों का, सदर आसिफ ज़रदारी का, इवन के मियाँ नवाज शरीफ का भी शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने इस तरमीम की हमायत की और इसकी मंजूरी में अपना रोल प्ले किया। एक और चीज़ है, अगर कोई हाई कोर्ट का जज दूसरी हाई कोर्ट में जाना चाहेगा तो वो जिस हाई कोर्ट में मौजूद है उस हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से भी राय लेगा, उसकी मर्ज़ी उसमें शामिल होगी, और जिस हाई कोर्ट में जाना है उस हाई कोर्ट के जज की जो चीफ जस्टिस हैं उसकी भी राय उसमें ली जाएगी, और आखिर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की राय भी ली जाएगी। यानी कि 3 चीफ जस्टिस जब मंजूरी दे देंगे तब एक जज की ट्रांसफ़र जो है एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में होगी, और इस हवाले से जो मुकम्मल इख्तियार है वो जुडिशल कमीशन को देने की तजवीज़ जो है वो दी गई है। सेनेट के इंतखाबात में इबहम दूर करने के लिए भी तरमीम लाई जा रही है, जिसके तहत अगर जिसके तहत सेनेट के इंतखाबात मुल्क में एक ही वक्त में कराने की तजवीज़ है, लेकिन अगर कोई सेनेट का इंतखाब ताख़ीर का शिकार होता है, मुद्दत 6 साल है या कोई 1.5 साल बाद उसका इंतखाब होता है, तो तसव्वुर यही किया जाएगा उस सेनेटर जो मुंतखब होगा 1.5 साल बाद, तो वो समझा जाएगा कि उसकी मुद्दत 6 साल है, यानी कि उसको बेनिफिट 6 साल के जो है वो मिलेंगे। इसी तरह सिंध और बलूचिस्तान में सूबाई काबीना का जो हुजम था उसको 11% से बढ़ाकर अब 13% करने की तजवीज़ जो है वो दी गई है। आइनी मुशीर वज़ीर-ए-आज़म इस वक्त 5 रख सकता है। असर हाज़र के तकाज़ों को सामने रखते हुए मुख्तलिफ़ वज़ारतों की तादाद में इजाफ़े को देखते हुए अब मुशीरों की तादाद वज़ीर-ए-आज़म को 5 से बढ़ाकर 7 रखने की इजाज़त दी जा रही है। जिस तरह मैंने बताया कि आइन का आर्टिकल 243 अफ़वाज पाकिस्तान से मुतल्लिक़ है, इसमें फील्ड मार्शल और दीगर ओहदे आइन में शामिल किए जा रहे हैं। कौमी हीरोज़ को टाइटल दिया जा रहा है, अस्करी कमांड के मामलात को रेगुलेट किया जा रहा है, और उसके साथ साथ बलूचिस्तान असम्बली की नशिस्तों की जो तादाद है उसमें भी इजाफ़ा करने का फ़ैसला किया गया है। इस हवाले से बलूचिस्तान अवामी पार्टी की जो है वो जो सिफारिशात थी, तजावीज़ थी, उनको एक्सेप्ट करने का फ़ैसला किया गया है। मकामी हुकूमतों को ज़्यादा से ज़्यादा इख्तियारात देने से मुतल्लिक़ MQM की आइनी तरमीम है। आर्टिकल 140A में वो तरमीम चाहते हैं, वो तरमीम भी हुकूमत ने मंजूर कर ली है। अब इसको मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी में लाया जा रहा है, वहाँ पर इसकी मंजूरी हासिल करके इसको जो है वो ड्राफ्ट को पेश किया जाएगा। इसी तरह जिस तरह मैंने बताया
کہ مجموعی طور پر 48 شقیں ہیں جس میں ترامیم جو ہے وہ کی جا رہی ہیں۔ 28 صفحات پر مشتمل یہ 27ویں ترمیم ہے۔ تینوں فورسز کے درمیان ہم آہنگی کو قائم کرنے کے لیے یہ جو اسٹرکچر سینٹرل کمانڈ ہے وہ تشکیل دی جا رہی ہے، اور فیلڈ مارشل کا عہدہ اس کو آئینی حیثیت جو ہے وہ دی جا رہی ہے، یعنی کہ کمانڈ کے لیے، فوجی کمانڈ کے لیے ایک عہدے کے قیام کی تجویز ہے۔ پیپلز پارٹی کا مطالبہ جو ہے وہ تسلیم کر لیا گیا ہے، اور NFC ایوارڈ میں چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ تعلیم، صحت اور آبادی کی جو بہبود آبادی کی جو وزارتیں صوبوں کے پاس چلی گئی تھی ان کو وفاق میں واپس لے کر آنا تھا، وہ وفاق میں واپس لانے کا فیصلہ بھی واپس لے لیا گیا ہے۔ تو اسی طرح جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ بڑی امپورٹنٹ قسم کی جو ترامیم ہیں اب وہ 27ویں ترمیم کے ذریعے لائی جا رہی ہیں، اور وزیر قانون اعظم مزید تارڑ نے جو ہے وہ اب سے تھوڑی دیر پہلے گفتگو کی ہے کابینہ کے اجلاس کے بعد، اور اس گفتگو کے دوران انہوں نے یہ بات بتائی ہے کہ ان کا مقصد جو ہے ادارہ جاتی ہم آہنگی کو فروغ دینا ہے، اس کو مضبوط بنانا ہے، اور فوج پاکستان کی جو قیادت ہے اس کو ان کی جو صلاحیتیں ہیں، ان کا جو قومی ہیرو کا کردار ہے جو جنگ میں ہم نے دیکھا، افغانستان کے ساتھ جنگ ہو، بھارت کے ساتھ جنگ ہو، جو ہمارے یہ جو مسلح افواج کے کمانڈرز تھے انہوں نے جس طرح اپنا کردار ادا کیا، تو ان کو ٹائٹل دینے کے لیے پہلے یہ صرف عہدے کی حد تک چیزیں آئین میں شامل تھیں، اب یہ باقاعدہ طور پر ان کے ٹائٹلز جو ہیں ان کو آئین کا حصہ بنایا جا رہا ہے، یعنی کہ فیلڈ مارشل کا عہدہ جو ہے وہ آئین میں شامل کیا جا رہا ہے، اور جو فیلڈ مارشل ہیں وہ تو جب تک وہ رہیں گے وہ فیلڈ مارشل ہی رہیں گے۔ تو یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ اس میں شامل کی جا رہی ہیں، اور اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ جو اس وقت سول اور ملٹری ہم آہنگی ہے اس کو مزید زیادہ مضبوط کیا جائے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم کسی بھی ملک کے اہم دورے پر جاتے ہیں تو وہ آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو ساتھ لے کر جاتے ہیں۔ اس کی وجہ سب سے بڑی یہی ہے کہ جو اس وقت ایک سسٹم ملک میں چل رہا ہے، آپ اس کو جو بھی مرضی نام دے لیں، لیکن ایک چیز واضح ہے کہ یہ دونوں ایک پیج کے اوپر موجود ہیں، اور اسی وجہ سے کچھ معاشی اشاریے بھی بہتر ہوئے ہیں، پاکستان کا امیج بہتر ہوا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ روزانہ آپ کی جو ہے وہ تعریف کرتا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو تمام طرف اب صورتحال ہے اس کی منظوری کے جو پروسیس ہے وہ ایک بڑا اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ سینٹ میں ان کو اس کے لیے ANP کی ضرورت پڑے گی، ان کو JUI کی ضرورت پڑے گی، دونوں میں سے کوئی ایک جو ہے اس کی ضرورت جو ہے وہ پڑے گی، اور اس میں یہ جو ظاہر ہے ابھی جب ان کا جو کردار یہ سامنے آ رہا ہے اس میں اسمبلی میں تو ان کے پاس 224 لوگ موجود ہیں، اور وہ آرام سے یہ ترمیم پاس کر لیں گے۔ سینٹ میں 3 لوگوں کی کمی ہے، وہ ANP نے مشروط آمادگی ظاہر کی ہے، تو لگ یہ رہا ہے کہ جیسے ہی یہ ترمیم پارلیمانی کمیٹی سے مسودہ اس کا فائنل ہو کر آئے گا اس کے بعد سینٹ میں پیش کیا جائے گا، اور پیر یا منگل کو سینٹ سے منظوری ہو جائے گی، اور پھر اگلا اس کو اسی دن جو ہے جیسے سینٹ سے منظور ہوگا اس کو قومی اسمبلی کو بھجوایا جائے گا، اور قومی اسمبلی میں بھی اس کے اوپر بحث ہوگی، اور اس کے بعد پھر اس کو منظوری کے لیے جمعرات یا جمعہ تک جو ہے یہ قومی اسمبلی سے منظور ہو جائے گی 27ویں آئینی ترمیم۔ اس کے بعد اس کو صدر مملکت آصف علی زرداری کو بھیج دیا جائے گا، وہ جیسے ہی اس کے اوپر دستخط کریں گے تو باقاعدہ طور پر یہ 27ویں ترمیم جو ہے یہ آئین پاکستان کا حصہ بن جائے گی۔ پاکستان زندہ باد۔